बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूं जाहिद भट्ट। नाजरीन, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट खबर आपके सामने रखने वाला हूं। एक सीनियर साफ़ी ने बहुत अहम इंकशाफात किए हैं, उस हवाले से सबसे पहले आपसे बात करूंगा। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ आप सबने देखा होगा पाकिस्तान के पार्लियामेंट में फ़्रांस के सफ़ीर की जो बेदखली का मामला है वो रखा गया था। वो करारदाद पेश की गई थी इमरान खान साहब और हुकूमत की तरफ से, जो तहरीक लब्बैक और हुकूमत के दरमियान मुआहिदा हुआ था कि ये करारदाद पार्लियामेंट में लाई जाएगी। और गुज़िश्ता रोज़ वो करारदाद पार्लियामेंट में लाई गई, लेकिन वहाँ से पीपल्स पार्टी गायब नजर आई। आखिर क्यों? इसकी क्या वजूहात है? पीपल्स पार्टी वहाँ से क्यों गायब थी? इस पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा। लेकिन अब ये जो मामला है, ये जो अदालत जो पार्लियामेंट में करारदाद पेश की गई है, ये पीपल्स पार्टी के लिए 11,000 वोट का एक झटका है। इमरान खान की इस चाल ने पीपल्स पार्टी को कहीं का नहीं छोड़ा। एक सीनियर तजज़ियाकार और सीनियर साफ़ी भी हैं, शाहीन सेबाई साहब, उन्होंने कुछ अहम इंकशाफात किए हैं, उस हवाले से बात करूँगा। शाहीन सेबाई वो शख्स है जो गुज़िश्ता 50 साल से साफ़ी मैदान में अपनी कारकर्दगी का मुजाहरा कर रहे हैं और गुज़िश्ता 50 साल से यानी निसफ सदी वो सहाफ़त में गुजार चुके हैं। ये वो मेरे ख्याल से वाहिद शख्स होंगे जिन्होंने इन तमाम सियासतदानों को, बड़े बड़े लोगों को बचपन से देखा है, इनके साथ उठना बैठना है, इनको जानते हैं बहुत अच्छे से, जो माजी को बहुत अच्छे से जानते हैं। यानी 50 साल जब वो सहाफ़त में गुजार चुके हैं तो फिर ज़ाहिर है उन्हें एक एक मिनट का और एक एक लम्हे का जो है ना वो उन्हें अंदाज़ा होता है और मालूम होता है। उन्होंने जो अहम इंकशाफात किए हैं वो भी पार्टी के हवाले से, वो ये हैं कि 90 से लेकर अब तक जो फ्रांस का मामला है, तो ये पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी के 90 से उनके साथ ताल्लुकात हैं। अब ये उनके खिलाफ नहीं बोल सकते। इसकी वजूहत ये है कि 90s के बाद जब 94 में पाकिस्तान ने कुछ सबमरीन्स वहाँ से ली थी, यानी फ्रांस से खरीदी थी, तो उसके बाद ये उनसे कमीशन लिया करते थे। अब जब ये मामला खुला तो फ्रांस के जो प्रेसिडेंट थे वो और दीगर उनके बड़े बड़े कुछ ओहदेदार और कुछ अहम रुकन उनके गिरफ्तार हुए थे इस मामले पर। जो कमीशन ये उनसे लेते थे इस मामले पर, जब उनकी कार्रवाई उनके मुल्क में, तो उनके लोगों को पकड़ा गया और उन लोगों को सजाएं हुई, उनको जेलों में डाला गया और उनके खिलाफ कार्रवाई हुई। लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान में तो खैर आज तक कुछ नहीं हो सका। तो फिर 94 का ये मामला है, पाकिस्तान ने उनसे कुछ सबमरीन्स खरीदी, तो उसके बाद जरदारी साहब ने जब उनसे कमीशन तलब किया तो उन्होंने कोशिश की कि उनके मुल्क में ये तरीके, इसको कमीशन जो मामला है या ये भत्ता आम अल्फाज में कहा जाए, तो इसको लीगल किया जाए, लेकिन वो ना हो सका। उनके लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई और उनके लोगों को वहाँ सजाएं भी हुई। लेकिन उसके जवाब में जब जरदारी साहब उनको कमीशन ना मिला तो इन्होंने कराची में जो शेराटन होटल मौजूद था उसके सामने एक बस पे धमाका हुआ था और उसमें तकरीबन 13 जो सब इंजीनियर्स थे वो फौत हो गए थे। वो उन सब का ताल्लुक फ्रांस से था। ये इस बात का जवाब था कि आप अगर हमें कमीशन नहीं देंगे तो फिर हम आपके साथ ये कार्रवाई करेंगे। उस वक्त जब इस पर रिपोर्ट मुरतब की गई और जो फैसला किया गया, ये जो बताया गया, वो ये कहा गया कि ये करवाने वाले कोई और नहीं, अलकायदा के लोग थे। लेकिन अब शाहीन सेबाई साहब ने ये इंकशाफ किया है कि ये अलकायदा के लोगों ने नहीं किया था, बल्कि ये वो जवाबी कार्रवाई थी जो कमीशन नहीं दिया गया था। जो फ्रांस के लोगों ने इनको कमीशन नहीं दिया और कमीशन देने से इनकार कर दिया था, तो उसके जवाब में इन्होंने उनको ये बताया था कि आपके लोग यहाँ पर काम करते हैं, अगर आप कमीशन नहीं देंगे तो फिर आपके लोगों के साथ हम ये करेंगे। नाज़रीन, अब जब फ्रांस का ये मामला है तो फ्रांस के पास इनके हकायक, जो इनका एक पेंडोरा बॉक्स है, जो ये करप्शन की तवील दास्तानें हैं, वो फ्रांस के साथ भी मौजूद हैं। अब इनको ये खतरा है कि अगर ये फ्रांस के खिलाफ बोलेंगे तो फ्रांस इनके खिलाफ पेंडोरा बॉक्स खोल देगा। जो इनकी करप्शन के जो केसेस हैं, जो इनकी बड़ी बड़ी दास्तानें हैं, वो फ्रांस खोल कर रख देगा। एक और बात इसमें मैं आपको ऐड करना चाहूँगा कि 2010 में आमिर लोधी के घर पर छापा पड़ा था। उसमें से कुछ अहम कागजात, कुछ दस्तावेजात वहाँ से बरामद हुई थी और उस छापे के दौरान जो रिकॉर्ड मिला था उसमें ये पता चला था कि जरदारी साहब की कोई एक दो नहीं बल्कि इनकी लातादाद ऐसे केसेस हैं पीपल्स पार्टी के, जरदारी साहब के कमीशन के हवाले से कई ऐसी चीज़ें हैं जो इनकी फ्रांस के पास मौजूद हैं, जो इनकी कमज़ोरियाँ हैं, या इनको लगता है कि कभी भी अगर ये फ्रांस के खिलाफ एक लफ्ज़ बोलेंगे या कुछ बोलेंगे तो फ्रांस उन चीज़ों को इस्तेमाल करके इनको नाकारा बना सकता है, इनकी सियासत के लिए वो नुकसानदेह हो सकती हैं वो चीज़ें। तो ये 2010 में इंकशाफ हो गया था।
اور اب ان کو یہ خطرہ لاحق ہے کہ اگر یہ فرانس کے حق میں بولتے ہیں تو پھر جو ہے نا وہ فرانس ان کے خلاف ہو جائے گا، وہ جو پنڈورا باکس ہے وہ کھول دے گا، کرپشن کی ان کی داستانیں وہ سر عام ہو جائیں گی۔ دوسری جانب اگر نہیں بولتے یا ان کے خلاف بولتے ہیں یا پارلیمنٹ میں قرارداد منظور ہو جاتی ہے اور یہ فرانس کے خلاف ووٹ دے دیتے ہیں سفیر کو ملک سے نکالنے کا، تو پھر ان کو پاکستانی قوم سے خطرہ ہے، پاکستان کی جو عوام ہے ان سے ان کو خطرہ لاحق ہے کہ ان کو یہ خوف ہے کہ پھر عوام کو ہم کیا منہ دکھائیں گے، عوام کی عدالت میں کیا جواب دیں گے، عوام پھر ہمارے خلاف اٹھ کے کھڑی ہو جائے گی تو پھر ہم کیا کریں گے۔ اب یہ ان کے لیے بہت بڑی پریشانی بن چکی ہے۔ خیر جو شاہین سبائی صاحب ہیں انہوں نے ایک اور واقعہ بھی وہاں پہ کوٹ کیا تھا اور ایک پرانی انہوں نے ایک کہانی بھی سنائی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ ایک بار یہ اس زمانے کی بات ہے جب زرداری صاحب جیل میں ہوا کرتے تھے، اور اس عرصے میں زرداری صاحب کراچی کی جو لانڈی کی جیل ہے اس میں تھے، تب وہاں پہ یہ جیل میں تھے، انہی کرپشن اور انہی کارروائیوں میں ملوث ہونے کے بعد یہ وہاں جیل میں جب گئے تو اس عرصے میں شاہین سبائی ان کے گاؤں میں جانے کا اتفاق ہوا، تو تب انہوں نے کہا، یہ خواہش ظاہر کی تھی کہ مجھے زرداری صاحب کے گھر جانا ہے، میں ان کا گھر دیکھنا چاہ رہا ہوں۔ تو جب یہ ان کے گھر گئے تو وہاں پہ ان کے ایک بھائی باہر تھے اور گھر کے دیگر لوگ موجود تھے، لیکن اس وقت ان کی ملاقات ان کی والدہ سے ہوئی، یعنی زرداری صاحب کی والدہ سے ان کی ملاقات ہوئی، تو یہ کہتے ہیں کہ ان کی والدہ کی حالت دیکھ کر میں تھوڑی دیر جو پریشان ہو گیا تھا۔ ان کی حالت مجھ سے دیکھی نہیں گئی کیونکہ ان کا جو بستر تھا وہ ایسے لگ رہا تھا کہ 2 ہفتے سے کسی نے صاف ہی نہیں کیا، اتنا گندا ہو رہا تھا، پھر دوائیاں وہاں پہ بکھری پڑی ہوئی تھی، گھر میں کوئی حالت ہی نہیں تھی، کھانے پینے کی کوئی حالات ہی ٹھیک نہیں تھی، مطلب گھر کا ماحول جو ہے نا بہت زیادہ خراب تھا، بہت زیادہ پریشان کن تھا، کہ ایسا لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ لوگوں کے پاس پیسے ہوں گے یا یہ کمانے والے، یا جو زرداری صاحب پر جو یہ کہا جاتا ہے زرداری کے خلاف کہ وہ ملین اور بلینز کی کرپشن کی ہے، اس نے ملین اور بلینز اس نے بنا کے رکھے ہوئے ہیں، تو اگر ایسا ہوتا تو پھر ظاہر ہے اس کی والدہ کے گھر میں یہ چیزیں نظر آتی۔ اگر ایسا نہیں ہے، یا پھر اگر اس نے یا تو کرپشن کی ہے تو وہ پھر والدہ کو پوچھتا نہیں ہے، وہ پیسے ان کو دیتا نہیں ہے یا پوچھ گچھ نہیں کرتا، یا پھر اس نے کرپشن نہیں کی، یہ الزام بے بنیاد ہیں۔ اور تب یہ واحد صحافی تھے جنہوں نے زرداری صاحب کی حکومت ختم ہونے کے بعد زرداری صاحب کے حق میں آرٹیکل لکھا تھا، اور اس میں اس چیز کا انہوں نے ذکر بھی کیا تھا۔ لیکن کہتے ہیں کہ بعد میں مجھے اس چیز کا پتہ چلا کہ زرداری صاحب نے واقعی میں یہ بلینز کی کرپشن تو کی ہے، لیکن وہ پیسے جو ہے نا وہ اپنی والدہ کے گھر پہ نہیں دیتے تھے، والدہ کو نہیں دیتے تھے، ان کو نہیں پوچھتے تھے۔ اور اب مجھے لگتا ہے کہ شاید زرداری صاحب کو ان کی والدہ کی ہی بددعائیں ہیں کہ وہ اگر شاید ان پہ خرچ کرتے، ان سے پوچھتے، ان کا خیال رکھتے، ان پر خرچ کرتے تو شاید وہ دعائیں دیتی اور آج زرداری صاحب کا یہ حال نہ ہوتا۔ ناظرین اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ میں اپنا چینل بھی ناظرین وہاں پہ کمیونٹی پہ آپ کو مینشن کروں گا، میرے چینل پہ بھی میری ویڈیو کو لازمی دیکھا کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔